अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ शाहीन और आप देख रहे हैं आशियाना शाहीन का। जीते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। और अभी तक आपने मेरे चैनल आशियाना शाहीन को नहीं किया ना सब्सक्राइब, तो जल्दी से कर दीजिए सब्सक्राइब और बेल के आइकन पर प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपके साथ आसानी के साथ शेयर हो सके। अच्छा, तो जैसे कि आपको पता है कि मैंने मछेरी की कहानी सुनाई थी ना पार्ट 1, तो आज मैं मछेरी की कहानी सुनाऊंगी आपको पार्ट 2। और मैंने यहाँ तक आपको तो बता ही दिया था कि वो एक तबीब के पास पहुंचा था जो जिस्मानी इलाज के साथ साथ रूहानी इलाज भी करते थे, और उन्होंने उससे कहा था कि उस मछेरे को ढूंढो और ढूंढ कर उससे माफ़ी मांगो, क्योंकि वो जानते थे कि इंसान जिसका दिल दुखाता है ना दूसरे इंसान का, तो अल्लाह जब तक उसको माफ़ नहीं करता जब तक वो शख्स उसको माफ़ ना करते जिसका आपने दिल दुखाया है। जब हकीम साहब ने ये बात उसको बताई कि भाई जाओ और जाकर उससे माफ़ी मांगो ना जिसका आपने दिल दुखाया है, एक कांटा वो कांटा बन गया कि आपका हाथ कोहनी तक काट दिया गया है। तो जल्दी से जाओ और उस जाके मछेरे को ढूंढो। ऐसा ना हो कि आपका फिर बाजू और फिर सीना और फिर सारा जिस्म ही मुतासिर हो जाए। ये सुनकर जो था ना मछेरा इतना नमनाक हुआ, परेशान हुआ, गमगीन हुआ और घर की जानिब चला थके थके कदमों से, और जाकर बीवी को सारा माजरा बताया। बीवी क्योंकि बहुत ज़्यादा ज़हीन थी, नरम मिजाज थी, वो जानती थी कि मेरा रब जो है बड़ा मेहरबान है, रहम करने वाला है। उसने अपने शौहर को बहुत प्यार से इत्मीनान से समझाया है कि कोई बात नहीं है, गलती हर इंसान से होती है, लेकिन गलती हो जाए ना तो दिलेर मत बनो, माफ़ी मांग लो। क्योंकि हम जो है ना इब्लीस की औलाद नहीं है। इब्लीस ने माफ़ी नहीं मांगी थी ना, तो क्या अंजाम हुआ था। और हम हैं आदम की औलाद। आदम अलैहिस्सलाम से गलती हुई, इन्होंने फ़ौरन माफ़ी मांगी और मेरे रब ने उन्हें माफ़ कर दिया था। तो बहुत सारी बातें जब उसने अपने शौहर को समझाई ना, और शौहर वैसे भी समझ चुका था कि मेरा ये जो हाथ है ना अब बाजू तक तो आने ही वाला है, फिर सीना भी मुतासिर होगा और फिर मेरा पूरा जिस्म ही बेकार हो जाएगा। इस डर से, खौफ से वो दौड़ा उस जानिब जहाँ उसे मछेरा मिला था। वो वहाँ गया जहाँ उसे मछेरा मिला था, लेकिन उसे मछेरा नहीं मिला। वो मायूस होकर वापस आ गया। दूसरे दिन और तीसरे दिन वो पागलों की तरह उस मछेरे को ढूंढता रहा। आखिर एक वक्त ऐसा आया कि वो मछेरा उसे एक दरिया के किनारे बैठा हुआ मिल गया, जो कि मछली पकड़ने की तैयारी कर रहा था। वो गया और उससे जाकर कहा कि भाई मेरी एक बात तो सुनो। मछेरा बड़ा हैरान हुआ कि इतना अमीर तरीन आदमी और मुझे भाई कह रहा है, भला गरीबों को कौन भाई कहता है। तो वो कहने लगा, साहब क्या हो गया, आप मुझे बहुत परेशान नजर आ रहे हैं, अपनी परेशानी तो बताइए। अच्छा, इस वाक़े को क्योंकि साल से भी ऊपर हो चुका था, मछेरा उनकी शक्ल सूरत भूल चुका था, लेकिन इस अमीर आदमी को याद थी इसकी शक्ल सूरत, और हुलिया भी, तो इसलिए इसको फौरन पहचान गया। कहा, भाई देखो, साल से भी ज़्यादा हो गया कि तुम एक मछली अपने घर लेके जा रहे थे। मैंने वो मछली बगैर कीमत के तुमसे छीन ली थी और तुम मायूस हो गए थे, तुम मेरा मुकाबला नहीं कर पाए थे, और उसकी सज़ा ये मिली कि पहले उस मछली के कांटे की वजह से ना मेरा अंगूठा कटा, फिर पंजा कटा, फिर कोनी कटी, और अब बाजू की बारी है, और आगे पता नहीं जिस्म में कहाँ कहाँ इस कांटे का जहर चला जाएगा अगर तुम मुझे माफ़ नहीं करोगे। ये मुझे बताया है एक उन तबीब ने जो जिस्मानी इलाज के साथ साथ रूहानी इलाज भी करते हैं। मेरे प्यारे भाई मुझे माफ़ कर दो, मुझसे गलती हो गई। अब जो मछेरे ने ये सुना ना, गरीब आदमी का दिल आपको पता है ना कैसा नरम होता है। उसने देखा कि ये इतना अमीर आदमी है और बुरी तरह फूट फूट के रो रहा है, तो उसने उनके दोनों हाथ पकड़ लिए और कहा कि साहब मैंने तो इस बात को भूल चुका हूँ, इस वाक़े को भूल चुका हूँ, लेकिन आज जब मैंने आपको देखा और आपने मुझे वो बात याद दिलाई कि जिस वक्त आपने मेरे हाथ से मछली छीनी थी, तो मैंने अपने रब से ये ज़रूर कहा था कि मेरे रब, मैं बेबस हूँ, मैं मजबूर हूँ, मैं लाचार हूँ, मैं कुछ नहीं कर सकता, बहुत कमज़ोर हूँ मेरे मालिक, तू मेरी मदद फरमा। बस वो जो आह निकली ना अर्श तक पहुंची और आपका ये हाल हो गया, तो साहब मैं आपको माफ़ करता हूँ। मैंने आपको माफ़ किया और मेरे अल्लाह जो है ना
وہ مجھے بھی معاف کرے اور آپ کو بھی معاف کرے، میرے بھی تمام گناہوں کی میرا مالک بخشش فرما دے۔ دیکھیں یہاں کی جو سزا ہے نا وہ ہم پھر بھی بھگت لیتے ہیں، لیکن جو وہاں کی سزا ہے نا، جو محشر کی شرمندگی ہے، جو وہاں کا عذاب ہے نا، وہ کوئی بھی نہیں برداشت کر سکتا۔ اب اس شخص نے کہا، امیر آدمی نے، کہ میرے بھائی تم نے مجھے معاف کر دیا، لیکن اب مجھے تھوڑا خوش کر دو، یہ رقم لایا ہوں، اس رقم کو لو اور اپنا چھوٹا سا کوئی کاروبار شروع کرو، اللہ تعالیٰ تمہارے کاروبار میں ترقی دے گا، اور کوئی اور بھی ضرورت ہو، کوئی کسی بھی قسم کی کوئی تمہیں پریشانی ہو تو میرے پاس آ جانا، پھر میں سمجھوں گا کہ تم نے مجھے دل سے معاف کیا ہے۔ یہ پیسے رکھ لو اور جو چاہو اس سے کاروبار کرو، اللہ تمہارے کاروبار میں ترقی دے۔ تو اس واقعے سے ہمیں جو سبق ملتا ہے نا وہ یہ ملتا ہے کہ اگر ہمارے پاس بہت پیسہ ہے نا، اور بعض لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ جوانی کے زور پہ بہت بولتے ہیں کہ سامنے والا کمزور ہے، پیسے میں بھی کمزور ہے، صحت میں بھی کمزور ہے، اور عمر بھی اس کی جو ہے بڑھاپے کی ہے، تو وہ اپنا چلا کے بات کرتے ہیں، زور سے بات کرتے ہیں، اور ایسی بات کرتے ہیں کہ جو بوڑھا کمزور ہوتا ہے نا اس کا دل بہت زیادہ کمزور ہوتا ہے، وہ آپ سے محبت کا طلبگار ہوتا ہے، تو محبت نہ دیں، نہیں دے سکتے تو نہ دیں، لیکن اسے جھڑکیں نہیں۔ غریب آدمی جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کے بہت قریب ہوتا ہے، اللہ کو بہت پیارا ہوتا ہے، تو ہمیشہ ڈریے اس وقت سے کہ کوئی آپ کی شکایت اللہ سے نہ کر دے، کسی کی آنکھ میں آنسو کہیں آپ کی وجہ سے تو نہیں آئے، اس بات کا ہمیشہ خیال رکھیے گا۔ اور میں تو کہتی ہوں جب ہم سونے کے لیے لیٹتے ہیں نا خاص طور پر، تو ہمیں اپنے پورے دن کی کارروائی پہ، کارکردگی پہ غور کرنا چاہیے کہ آج ہم صبح اٹھے تھے نا اور ہم اس وقت بستر پر آئے ہیں تو ہم نے کیا کام کیے ہیں، کسی کا دل دکھایا، کسی سے قرض لیا اور واپس نہ کیا، کسی کو پریشان کیا، کسی کو ذہنی طور پہ اذیت میں مبتلا کیا، یا پھر ہم نے کسی کو خوش کیا۔ اگر آپ نے کسی کو خوش کیا ہے تو آپ اپنے دل میں وہ خوشی محسوس کریں گے جو آپ لاکھوں کروڑوں روپے خرچ کر کے بھی حاصل نہیں کر سکتے، کیونکہ خوشی جو ہے نا وہ احساس ہے جو پیسوں سے نہیں خریدا جا سکتا۔ تو ہمیشہ ان باتوں کا بہت خیال رکھیے گا، رب کو راضی رکھنے کا، اور رب جب ہی راضی ہوتا ہے جب آپ اس کے بندوں کو راضی رکھیں گے، اس کے بندوں کا خیال کریں گے، اس کے بندوں سے محبت کریں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ وہ مصور ہے کہ اپنی ہر تصویر سے محبت کرتا ہے، اور میرا رب وہ رب ہے کہ اس سے جو چاہو سو مانگ لو، کبھی بادشاہ کو فقیر کر دیتا ہے، اور رحمت الہی جوش میں آئے تو غریب کو بادشاہ بنا دیتا ہے، یہ سب اس کے ہاتھ میں ہے۔ آپ محنت کرتے ہیں تو آپ سمجھتے ہیں کہ جی میرا حق ہے کہ میرے پاس اتنا پیسہ ہے تو میں سامنے والے کو جو دل چاہے گا کہہ دوں گا، جو دل چاہے گا چھین لوں گا، جس کا چاہوں گا حق مار لوں گا، تو وقتی باتیں ہیں یہ ساری۔ پھر اس وقت کا انتظار کیجئے کہ کہیں آپ اللہ کی گرفت میں نہ آ جائیں، بچیے، کوشش کیجئے جتنا بچ سکتے ہیں اس گناہ سے بچیں جو آپ کو تباہی پہ لے آئے، جو آپ کی ساری شان و شوکت کو ختم کر دے۔ کسی کا حق نہیں ماریں، جو اللہ نے آپ کو دیا ہے نا اس میں خوش رہیں، خوش رہنا سیکھیں۔ اور مچھیرے کی یہ جو کہانی ہے نا یہ ہمیں بہت بڑا سبق دیتی ہے، بہت بڑا۔ میری باتوں پہ کیجیے گا گہرائی کے ساتھ غور۔ کیونکہ میں آپ کو ساری وہی باتیں بتاتی ہوں جو بالکل زندگی کی حقیقتیں ہیں، جو زندگی سے قریب ہیں، جو روزمرہ ہمارے ساتھ ہوتی ہیں۔ آج کے لیے اتنے ہی، زندگی رہی نا تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملوں گی آپ سے اسی طرح ہنستی مسکراتی اور آپ کو اچھی اچھی باتیں بتاتی۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔